आई लव मोहम्मद विवाद के बाद अब यूपी की राजनीति में गर्माहट देखी जा रही है, जहां मौलाना तौकीर बोल रहे हैं जिस प्रकार से अतीक को गोली मारी गई उसी प्रकार से उनको भी गोली मार दिया जाए। और योगी आदित्यनाथ खुल के बोल रहे हैं, मौलाना भूल गया था उत्तर प्रदेश में सरकार किसकी है। मतलब साफ है, ये विवाद जो है अब थमने का नाम नहीं लेने वाला है। नमस्कार, मैं नवीन कुमार नंदन और आप देख रहे हैं बाम सेफ न्यूज। देखिए, कानपुर से एक मामला छिड़ा था। आई लव मोहम्मद का पोस्टर लगाया गया था। इसके बाद पूरे देश के मुसलमान आई लव मोहम्मद के पोस्टर लगाने लगे। मुसलमानों ने कहा कि वे लोग अपनी नबी से अथाह मोहब्बत प्यार करते हैं, नबी उनके जहन में है, उनके दिल में है, वे लोग आई लव मोहम्मद बोल करके रहेंगे। कल की घटना है, बरेली में कल मौलाना तौकीर रजा अपने कुछ समर्थकों के साथ जा रहे थे प्रशासन को ज्ञापन देने के लिए, मेमोरेंडम देने के लिए। और इसके बाद क्या हुआ, हालात बिगड़ गए, मुसलमानों के ऊपर लाठियां भाजी गई और मौलाना तौकीर रजा ने यहाँ तक कह दिया जिस प्रकार से मुसलमानों को, मतलब अतीक का उनका मतलब था, जिस प्रकार से अतीक को गोली मारी गई उसी प्रकार से उनको भी गोली मार दिया जाए, पूरा विवाद, पूरा मामला खत्म हो जाए। लेकिन इस वक्त की सबसे बड़ी खबर ये दोस्तों, उत्तर प्रदेश में पोस्टर लगा दिए गए हैं, आई लव योगी बाबा, आई लव बाबा, आई लव बुलडोजर, आई लव यूपी पुलिस, आई लव पुलिस के पोस्टर लगाए गए हैं। मतलब जब योगी आदित्यनाथ के लिए कोई पोस्टर लगा रहा है, आई लव की बात कर रहा है, किसी को कोई दिक्कत नहीं है, कोई आपत्ति नहीं है। लेकिन जैसे मुसलमान आई लव मोहम्मद के पोस्टर लगा रहे हैं, ठीक वैसे ही बवाल मच जा रहा है। मौलाना तौकीर रजा ने क्या कुछ कहा, सबसे पहले आप लोग सुनिए। नाम पे जा फिदा, न बस एक जहां दो जहां फिदा, दो जहां से भी नहीं जी भरा, करूं क्या करोड़ों जहां नहीं। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, खासतौर से बरेली शरीफ के आशिकान रसूल को मैं मुबारकबाद पेश करता हूं कि ऐसे खतरनाक वक्त में इश्क़ रसूल के नाम पर, नामूस रिसालत के नाम पर जो तमाम नौजवान और हमारे तमाम हजरात आए, मुबारकबाद के मुस्तहिक है। और मैं ये समझता हूं कि इस नाम पर जिन लोगों को चोट लगी है वो भी मुबारकबाद के मुस्तहिक है। मुझे शदीद अफसोस इस बात का है कि मैं ने जो एक अमन का रास्ता इख्तियार किया था और मैं ये चाहता था कि मैं अपनी तकलीफ, अपनी परेशानी के लिए एक मेमोरेंडम डीएम के जरिए अपने मुल्क की राष्ट्रपति को भेजूं और नामूस रिसालत पर जो हमला बार बार होता है इसके लिए सख्त कानून की बात की जाए। मेरा सिर्फ इतना मकसद था कि मैं वहां जाता, नमाज पढ़ता, उसके बाद अपना मेमोरेंडम देता और अपने लोगों से मैं ये अपील करता कि खैरियत के साथ और दुरूद शरीफ का नजराना पेश करते हुए वापस अमन के साथ अपने घरों को जाएं। लेकिन जैसा हमेशा होता रहा है, मुझे हाउस अरेस्ट कर लिया जाता है। इस बार मैंने ये किया कि मैं अपने घर पे नहीं रहा एहतियात की वजह से, और अपने एक दोस्त के यहाँ फाइक इनकलेव में आकर यहाँ कयाम किया मैंने रात को। झूठा मेरा पैड इस्तेमाल करके और लोगों को गुमराह करने की कोशिश की गई, झूठा बयान अखबार में छापा गया मेरे नाम से और लोगों को गुमराह करने की कोशिश की गई। मैं जुम्मे की नमाज के लिए जब जाने के लिए निकलने वाला था, उसी वक्त किसी तरह इन लोगों को खबर हो गई कि मैं कहाँ हूं, और ये डीएम साहब और हमारे कप्तान साहब यहाँ आकर बैठ गए और मुझे निकलने नहीं दिया गया और तमाम फोर्स यहाँ बुला ली।
یہ منظم سازش کے تحت ہوا. بریلی کے اپنے امن پسند ہندو بھائیوں کو بھی میں مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس پر کوئی رد عمل نہیں کیا, انہوں نے کوئی ناراضگی کا اظہار نہیں کیا. ہمارا جو پروگرام تھا اس میں کسی قسم کی مداخلت نہیں کی. لیکن پولیس اور پرشاسن, حکومت سخت مسلمانوں کی مخالفت پہ آمادہ ہے اور مسلمانوں کو اللہ اور رسول کا نام بھی لینے دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اس کے خلاف جتنا دبایا جائے گا یہ معاملہ اتنا ابھرے گا. اگر ہمیں ہمارے مذہبی امور سے روکنے کی کوشش کی جائے گی, ہمارے اندر بھی کچھ ایسے ناعاقبت اندیش لوگ ہیں جو مخبری کرتے ہیں, منافقت کرتے ہیں. ان لوگوں نے ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کی ہے. میں اگر موقع پر چلا جاتا, میں وہاں نماز پڑھ لیتا, اپنا میمورینڈم دے دیتا, تو بریلی میں کسی قسم کا کچھ نہیں ہوتا. لیکن پولیس نے جان بوجھ کر مسلمانوں پر لاٹھیاں چلائی. مسلمانوں پر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ مسلمانوں نے پتھر چلایا ہے. یہ بالکل جھوٹی بات ہے. مسلمانوں نے کوئی پتھر نہیں چلایا ہے اور مسلمانوں کو زد و کوب کیا گیا ہے. اگر یہ طریقہ, میں ابھی تک گرفتار ہوں, ابھی تک میں ہاؤس اریسٹ ہوں, مجھے نکلنے نہیں دیا جا رہا ہے اور اندیشہ اس بات کا ہے. اور مجھے بہت خوشی ہوگی اگر مجھے گرفتار کر لیا جائے کہ ناموس رسالت کے نام پر اگر میری گرفتاری ہو جاتی ہے, یا مجھے, میں تو کہتا ہوں جیسے گولی مار دی تم نے عتیق اور اشرف کو, ایسے مجھے گولی مار دو. ناموس رسالت کے نام پر ہم جان دینے کو تیار ہیں, ہمیں کوئی دقت نہیں, کوئی پریشانی نہیں ہے. لیکن یہ جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے, ایک طرفہ کارروائی ہو رہی, پولیس اور پرشاسن کا رویہ اچھا نہیں ہے. حکومت کو اپنا رویہ, اپنے ان طریقوں کو دیکھنا چاہیے. حکومت اتر پردیش کی ہو یا ملک کی حکومت ہو, حکومت سب کی ہے. 140 کروڑ مسلمانوں کی, 140 کروڑ ہندوستانیوں کی ذمہ داری حکومت پر ہے, اور پورے اتر پردیش کے ہندو اور مسلمان تمام لوگوں کی ذمہ داری مکھ منتری پر ہے. ایک طرفہ کارروائی یہ ناقابل برداشت ہے. اس کو, حکومت کو اس پہ غور کرنا چاہیے کہ کیا مسلمانوں کے ساتھ یہ رویہ برقرار رکھا جائے گا. اگر یہ رویہ جاری رہا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملک کے حالات بگڑنے کا اندیشہ ہے, جو میں کسی بھی قیمت پر بگڑنے نہیں دینا چاہتا ہوں. میں نہیں چاہتا کہ کسی بھی صورت میں ہمارے ملک کا, ہمارے شہر کا امن خراب ہو. آج بھی لوگوں نے یہ دیکھا ہے کہ مسلمانوں نے امن کو نقصان نہیں پہنچایا ہے, پولیس نے خود امن کو نقصان پہنچایا ہے, اور ہندو مسلم فساد نہیں ہوا اس لیے پولیس نے اپنی طرف سے فساد مسلمانوں کے اوپر تھوپنے کا کام کیا ہے. میری آپ تمام لوگوں سے درخواست ہے کہ بہت صبر و سکون کے ساتھ اس وقت حالات کو دیکھتے ہوئے گرفتاری ہو جائے. میں گرفتار ہونے کے لیے تیار ہوں. بار بار کہہ بھی رہا ہوں کہ بھائی مجھے اگر میرا طریقہ پسند نہیں ہے, میں اپنے ملک کے لیے, اپنی قوم کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں, گنگم جمنی تہذیب کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں. اگر یہ آپ لوگوں کو برداشت نہیں ہے تو آپ مجھے گرفتار کر لو, لیکن میں اپنے ملک کا کام جیسے کرتا تھا ویسے کرتا رہوں گا. میں صرف مسلمانوں کی بات نہیں کرتا ہوں, میں اپنے ملک کی بات کرتا ہوں, اپنے ملک سے محبت کرتا ہوں. مولانا توقیر رضا نے صاف طور پر سرکار کو چیتاونی دے ڈالی, اور اب این ڈی ٹی وی کے حوالے سے دکھا رہا ہوں آپ کو. مولانا بھول گیا کس کی ستا ہے. یوگی آدتیہ ناتھ نے آج یہ بڑا بیان دیا ہے, اور کل ہی تمام مسلم مہیلائیں لکھنؤ میں اپنا وروध پردرشن درج کروا رہی تھیں. عظما پروین کیا کچھ کہہ رہی ہیں, ذرا ان کو بھی سنیے. کسی نے آئی لو مہادیو لکھ دیا تو بے شک وہ اپنے محبت کرتا ہے بھائی اپنے بھگوان سے. ہم بھی اپنے پیغمبر سے محبت کرتے ہیں, ہم بھی اپنے اللہ سے محبت کرتے ہیں. ہمیں نہ پیچھے کیا جائے. کیوں, آخر کیوں آرٹیکل 14, 16 کیا کہتا ہے کہ آپ دیش میں رہ کے اپنے دھرم کو فالو کر سکتے ہیں نا. ہم کسی کا نقصان نہیں کر رہے, ہم کوئی اپدرو نہیں کر رہے, ہم کوئی پتھر نہیں پھینک رہے, ایک محبت کا پیغام ہی تو دے رہے.
क्या गलत किया है बताइए? उन लोगों ने अगर आई लव मोहम्मद लिख दिया तो क्या गलती, किसी की हेट देखिए, स्पीच सड़कों नहीं पर थी। करके जो हुआ है वो उचित मानती है? देखिए सड़कों पे मसला नहीं है, लोकतंत्र देश है, हम अपनी आवाज खामोशी से किनारे कहीं पर उठा सकते हैं। भी देखिए हम लोग खामोशी से आए, हम लोग कोई उपद्रव नहीं करे, कोई नारेबाजी नहीं है, किसी तरीके का कोई प्रदर्शन, सिर्फ एक पीसफुल अपनी बात रखनी है कि अपनी बात रखना भी जुर्म है इस लेकिन देश जिस में। तरीके से बैनर पोस्टर लेकर आई लव मोहम्मद को दिखाना और यही पर्चा अगर जमीन पर पड़ता है तो उसकी बेहुरमती नहीं होती? बिल्कुल बेहुरमती है, हम इसीलिए हाथ में लिए हैं। मोहब्बत है, प्यार है, आप लोग भी प्यार मोहब्बत बांटिए। और जो बहुत सी मीडिया ऐसी है जो जाएगी अभी उसमें थोड़ा सा नमक मिर्चा मसाला लगा, नहीं करिए, प्यार रहने दिए, देश को बांध दीजिए, देश को इकट्ठा कर दीजिए। नहीं जी सकते हिंदू मुस्लिम एक दूसरे के बिना, ये क्यों नहीं मानते आप? हम इसी देश के वासी हैं, हमें अलग ना समझा जाए, हमें गैर ना समझा जाए। ये उजमा का बयान है। उजमा साफ तौर पर बता रही हैं, जब आप आई लव महादेव बोल रहे हैं कोई दिक्कत नहीं मुसलमानों को, लेकिन आई लव मोहम्मद से हिंदू संगठनों को क्यों दिक्कत है? आप क्या सोचते हैं? पूरी वीडियो लगा करके कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। बाम सेफ न्यूज को बचाने के लिए 200 रुपया देकर आर्थिक तौर पर सहायता प्रदान कीजिए। अकाउंट डिटेल कुछ इस प्रकार है: बाम सेफ न्यूज प्राइवेट लिमिटेड, बैंक का नाम कोटक महिंद्रा बैंक, खाता नंबर 9350278923, IFSC कोड KKBK000183। आप फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम के ज़रिए भी हमें 200 रुपया भेजकर मदद कर सकते हैं। हमारा फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम नंबर है 9598720920 9598720920। इसके साथ ही साथ आप QR कोड को स्कैन करके भी आप हमारी मदद कर सकते हैं। धन्यवाद।